Assalamu alaikum students. Today we discuss about the introductory lecture of chemistry for ninth class. Students, हर चैप्टर के शुरू में एक इंट्रोडक्टिव पैराग्राफ दिया जाता है जिसमें पूरे चैप्टर की इंफॉर्मेशन होती है, लेकिन हम उस पैराग्राफ पर कंसंट्रेट नहीं करते, जिसकी वजह से हमारा जो इंटरेस्ट है वो डेवलप नहीं हो पाता और हमें मुश्किल लगती है केमिस्ट्री। आज हम इंट्रोडक्टिव लेक्चर पढ़ेंगे केमिस्ट्री का फॉर नाइन्थ क्लास। Introduction to chemistry ninth class. So first of all, we know what is science. Science is a word derived from a Latin word scientia. स्टूडेंट बेसिकली एक लतीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है साइंटिया, जिससे हमने साइंस को ड्राइव किया। साइंस मीन नॉलेज, द नॉलेज विच कंसिस्ट ऑफ हाइपोथेसिस, ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स। ऐसा नॉलेज जो इन तीन चीज़ों पर मुश्तमिल हो, जिसमें हाइपोथेसिस, ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स शामिल हो, उसे हम साइंस कहेंगे। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास तीन तरह की साइंसेस होती हैं: यूनिवर्सल साइंसेस, सोशल साइंसेस एंड फॉर्मल साइंसेस। हमारा कंसर्न यूनिवर्सल साइंसेस के साथ है। ऐसा इसलिए है कि हम नाइन्थ, टेंथ और फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ते हैं। यूनिवर्सल साइंसेस, our main concentration on universal sciences because universal sciences consist of chemistry, physics and biology, and from universal sciences our topic is chemistry, so that's why our focus on chemistry. हम आज इंट्रोडक्शन ऑफ केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। बायोलॉजी और फिज़िक्स से तो हमारा ताल्लुक ही कोई नहीं है, तो हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो केमिस्ट्री के ऊपर रहेगा। स्टूडेंट्स, बड़ा इम्पोर्टेंट एक क्वेश्चन है केमिस्ट्री पढ़ने से पहले कि वाई वी नीड केमिस्ट्री। हमें केमिस्ट्री की ज़रूरत ही क्या है, हम इसको क्यों पढ़ते हैं। केमिस्ट्री इज़ एसेंशियल फॉर मीटिंग आवर बेसिक नीड्स ऑफ फूड्स, क्लॉथिंग, शेल्टर, हेल्थ, एनर्जी एंड क्लीन एयर, वाटर एंड सॉइल। केमिस्ट्री बहुत अहम किरदार अदा कर रही है हमारी डेली लाइफ में। फूड्स के हवाले से, मेडिसिन्स के हवाले से, एनर्जी प्रॉब्लम्स के हवाले से केमिस्ट्री बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रही है। जैसा कि स्टूडेंट्स, हम प्रिजर्वेशन करते हैं, रैपनिंग ऑफ फ्रूट्स करवाते हैं, हम डिफरेंट एलिमेंट्स को, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स को यूज़ करके हम मेडिसिन में अहम किरदार अदा करवा रहे हैं, और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स को यूज़ करके हम अपने एनर्जी के पर्पज़ को पूरा कर पा रहे हैं। ये केमिस्ट्री की ही मरहून मिन्नत है। तो इसलिए केमिस्ट्री का एक अहम रोल है हमारी डेली लाइफ में। स्टूडेंट्स, हमारी डेली लाइफ में डिफरेंट टाइप ऑफ रिएक्शंस हो रहे होते हैं जो केमिस्ट्री से रिलेट करते हैं। जैसा कि सबसे इम्पोर्टेंट हमारी डेली लाइफ के लिए जो रिएक्शन है रेस्पिरेशन का, यानी कि निज़ाम तनफ़ुस, सांस लेने का अमल, जिसमें हम ऑक्सीजन पौधों से लेते हैं और उसके बदले कार्बन डाइऑक्साइड दे देते हैं। दूसरा इम्पोर्टेंट रिएक्शन स्टूडेंट्स फोटोसिंथेसिस है, जो पौधे अपनी खुराक बनाते हैं क्लोरोफिल की मौजूदगी में, उस अमल को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। कंबस्शन स्टूडेंट्स, जलने का अमल, हमारे घरों में जलने का अमल होता है, जो मीथेन गैस हम यूज़ करते हैं फॉर कुकिंग पर्पज़। इसी तरह जो हमारी गाड़ियाँ, ऑटोमोबाइल्स में जितने भी इंजन्स हैं, वहाँ कंबस्शन का प्रोसेस हो रहा है। कंबस्शन बेसिकली मीथेन गैस
ان دا لارج اماؤنٹ آف آکسیجن برن کرتی ہے، جس سے ہمیں کاربن ڈائی آکسائڈ، واٹر اور ہیٹ ملتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ ڈائجیشن کا عمل جو ہم خوراک کھاتے ہیں وہ بھی ایک ریئیکشن ہی ہے. اسی طرح کوکنگ، جتنی بھی ہم اپنی کوکنگ کرتے ہیں گھروں میں، اپنی سبزیاں وغیرہ پکاتے ہیں، اس میں بھی ڈفرینٹ ٹائپس آف ریئیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس. اور رسٹنگ آف آئرن یعنی کہ زنگ لگنا، وہ بھی ایک ریئیکشن ہے جو ڈیلی لائف میں ہو رہا ہے. یہ بہت سلو ریئیکشن ہوتا ہے. اسٹوڈینٹس یہ تھا تھوڑا سا انٹروڈکشن کیمسٹری کے بارے میں، کہ ہمارا تھوڑا سا انٹرسٹ ہو، ہمیں پتہ تو ہو کہ وائی وی نیڈ کیمسٹری. اسٹوڈنٹ اب ہم آتے ہیں اپنی کیمسٹری پر کہ واٹ از کیمسٹری. کیمسٹری بیسیکلی ہے کیا؟ تو اسٹوڈینٹس کیمسٹری کی ڈیفینیشن ہے دا برانچ آف سائنس ان وچ وی اسٹڈی کمپوزیشن، اسٹرکچر، properties and reaction of matter is called chemistry. سائنس کی ایسی برانچ جس میں ہم کمپوزیشن، اسٹوڈینٹس کمپوزیشن جہاں لفظ یوز ہوتا ہے کہ ساخت، کہ وہ کوئی چیز کس کس چیز سے مل کے بنی ہوئی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کمپوزیشن. ٹھیک ہے. اور اسٹرکچر، کہ آیا کہ اس کا اسٹرکچر کیسا ہے، ایٹمس یا ایلیمنٹس کس طرح آپس میں جڑے ہوئے ہیں. پراپرٹیز، اسٹوڈنٹس پراپرٹیز دو طرح کی ہوتی ہیں، فزیکل پراپرٹیز، کیمیکل پراپرٹیز. فزیکل پراپرٹیز اسٹوڈنٹس ریلیٹ کرتی ہیں اسمیل، آڈر، ٹیسٹ، میلٹنگ پوائنٹ اینڈ بوائلنگ پوائنٹس. اور کیمیکل پراپرٹی ریلیٹ کرتی ہیں کیمیکل ریئیکشن سے. اسٹوڈنٹس تو ان سب میں جو مین بات بتائی جا رہی ہے وہ ہے میٹر، کہ میٹر کیا ہے. تو اسٹوڈنٹ میٹر کے بارے میں ہم تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں. اینی تھنگ وچ ہیو ماس اینڈ آکوپائی اسپیس از کالڈ میٹر. ہر وہ چیز جس کا کوئی نہ کوئی وزن ہے یا وہ جگہ گھیرتی ہے، اسے ہم مادہ کہتے ہیں. تو میٹر، ایوری تھنگ انڈر دا اسکائی از میٹر. اے پین از میٹر، اے بورڈ مارکر از میٹر، اے چیئر از میٹر. بٹ ایئر اراؤنڈ اس از ناٹ این ایگزامپل آف میٹر. But when we take air in a cylinder, then it is matter. تو اسٹوڈینٹس میٹر وہ ہوتی ہے جو جگہ گھیر لے یا کوئی نہ کوئی ماس یا وزن رکھے. ہیومن بینگ ہم بھی ایک میٹر کی ہی ایگزامپل ہیں. تو اسٹوڈینٹس تھینکس، یہ تھا آج کا انٹروڈکٹیو لیکچر فار 9th کلاس. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا، اور آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.